अस्सलामु अलैकुम। बोल न्यूज़ में खुशामदीद। मैं हूं शर्जील अरशद और मैं हूं माहरुख शहरियार। बुलेटिन का आगाज होगा। सबसे पहले आपको बताएं कि स्टॉक मार्केट की ऊंची उड़ान। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में रिकॉर्ड तेजी देखने में आई है। साबिका तमाम रिकॉर्ड तोड़ चुकी है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज कारोबारी हफ्ते के पहले रोज 927 पॉइंट्स की तेजी से कारोबार का आगाज हुआ, जिसके बाद मार्केट 1,42,000 पॉइंट्स का संगे मील उबूर कर चुकी है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में रिकॉर्ड तेजी ने साबिका तमाम रिकॉर्ड तोड़ डाले हैं। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज कारोबारी हफ्ते के पहले रोज़ 927 पॉइंट्स की तेज़ी से कारोबार के आगाज़ के बाद मार्केट 1,42,000 पॉइंट्स का संग मील अबूर कर गई है। इसी पर मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं अपने नुमाइंदे कफ़ील अहमद से। कफ़ील, बताइएगा। अधिक की तारीख में आज एक और तारीख़ी दिन है। मार्केट में कारोबार का आगाज़ आज पहला दिन है और पहली मरतबा इंडेक्स जो है वो 1,42,000 का जो लेवल है वो मार्केट अबूर करने में कामयाब रही है। मार्केट सेंटिमेंट क्या है, खबरें क्या हैं, मेरे साथ स्टॉक मार्केट एक्सपर्ट हैं अरसलान अहमद साहब। अरसलान साहब, मार्केट में क्या है, लास्ट वीक भी और ये वीक जो आज कारोबार का बहुत शानदार हुआ, क्या कहना चाहेंगे? जो रीजन में हमारे कंपटीटर्स हैं उनमें सबसे कम जो रेट इस टाइम हमारा है, तो हमारी जो बैकबोन है, जो टेक्सटाइल है, उसको यहाँ पे काफ़ी बूस्ट मिलेगा। और उसके साथ साथ जो ऑयल के साथ हमारी एग्रीमेंट है, हमने देखा कि मार्केट में जो ड्राइव किया है वो ऑयल सेक्टर ने किया। उसके साथ साथ अभी हम सीमेंट्स के नंबर्स देखें तो जुलाई के अंदर जो है ना रिकॉर्ड नंबर्स हैं। तो आज की जो तेज़ी है इसमें आपका सीमेंट सेक्टर और ऑयल सेक्टर की जो कंट्रीब्यूशन है वो हम बहुत ज़्यादा देख रहे हैं। तमाम जो एग्रीमेंट्स हैं गुज़िश्ता एक हफ्ते के अंदर वो मार्केट पे जो है वो पॉजिटिव इम्पैक्ट डाल रहे हैं और ये जो तसलसल है वो बरकरार रहने का। बहुत शुक्रिया कफ़ील अहमद। बात करेंगे खेल का मैदान से मुताल्लिक़। पाकिस्तान ने वेस्ट इंडीज़ को तीसरे और फैसला कौन T20 में 13 रन से शिकस्त देकर तीन मैचेस की सीरीज़ 2-1 से अपने नाम कर ली है। अमेरिका के शहर लॉर्डल में 190 रन के हदफ के ताक़ुब में मेज़बान टीम 176 रन तक महदूद रही। एशिया कप से पहले हौसला अफजा फतह। वेस्ट इंडीज के खिलाफ शाहीनों की शानदार कामयाबी। लॉडरडेल के मैदान पर कौमी ओपनर्स का मजबूत आगाज। 138 रन की शराकत बना डाली। साहबजादा फरहान ने जारहाना 74 रन बनाए। नाइम अयूब ने 66 रन बनाकर भरपूर साथ दिया। टोटल 4 विकेटों पर 189 तक पहुंच। वेस्ट इंडीज ने भी करारा जवाब दिया। एलेक और रदरफोर्ड ने सेंचुरियां जड़ दी। डेथ ओवर्स में पाकिस्तानी बॉलर्स ने कमाल दिखा दिया। मेजबान टीम को 6 विकेटों पर 176 रन तक महदूद रखा। कप्तान सलमान आगा ने फातेह ट्रॉफी उठाई। वनडे सीरीज 8 अगस्त से वेस्ट इंडीज में शुरू होगी। और वेस्ट इंडीज के खिलाफ फैसला कौन T20 में साहबजादा फरहान की जारहाना बैटिंग। 53 बॉल्स पर 5 छक्कों की मदद से 74 रन जड़े। मैच के हीरो करार पाए। मोहम्मद नवाज ने 3 मैचेस में 7 शिकार करके सीरीज के बेहतरीन खिलाड़ी का अवार्ड अपने नाम कर लिया। पाकिस्तान T20 के कप्तान सलमान अली आगा पहली सीरीज़ जीतने पर खुश। डेथ आवर्स में बॉलर्स की कारकर्दगी पर इत्मीनान का इजहार किया। कहा, तीसरे मैच की विकेट पिछले मैचेस के मुकाबले में बेहतर थी। टीम ने मजमूई तौर पर अच्छा परफॉर्म किया। एशिया कप और वर्ल्ड कप के लिए तैयारी अच्छी जारी है। यहाँ की कंडीशन से UAE में फ़ायदा होगा। और नाजरीन, शायकीन क्रिकेट जो अक्सर गुस्से में रहते हैं, सीरीज़ के जीतने के बाद काफ़ी खुश नज़र आ रहे हैं। उनके तासुरात आपको दिखाते हैं। खुशी की बात है कि पाकिस्तान ने ये अपनी सीरीज़ जीती है। हमारी तो दुआ है कि अल्लाह पाक इसी तरह पाकिस्तान क्रिकेट को कामयाबी और कामरानियाँ दे। मैं देखे खुशी हुई है बहुत। हमें ये ऐसे अल्लाह पाक हमारे पाकिस्तान को तरक्की दे और ऐसे जो है मतलब जज्बा दे। बहुत खुशी हुई है और पाकिस्तान ने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी है और 7वीं बार जो है पाकिस्तान ने सीरीज़ जीती है और रिकॉर्ड जो है वो बरकरार रखा है। नवी जनरेशन को आगे लाएं, इंशाल्लाह पाकिस्तान का मुस्तकबिल बेहतर होगा। माशाल्लाह जो भी नए लड़के हैं, हसन नवाज आया, जैसे आगा सलमान है, माशाल्लाह अच्छी कप्तानी कर रहा है। हमें बड़ी खुशी है कि सीरीज विन कर गए हैं और इंशाल्लाह इसी तरह पाकिस्तान का नाम आगे भी रोशन करते रहेंगे और जीतते रहेंगे। जो न्यू जनरेशन में नए लड़के आ रहे हैं वो अच्छा खेलते हैं, तो इंशाल्लाह इस तरह खेलते रहे तो पाकिस्तान इंशाल्लाह और ज़्यादा सीरीज जीतेगा। वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ T20 सीरीज़ में फतह पर सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म की पाकिस्तान टीम को मुबारकबाद। आसिफ अली जरदारी ने कौमी टीम के अज़्म, मेहनत और टीम वर्क की तारीफ़ की। शहबाज शरीफ ने पैगाम में कहा, टीम वर्क और मेहनत ही कामयाबी की कुंजी है। उम्मीद है फतहात का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा। चेयरमैन PCB ने एक्स पर पैगाम में लिखा, खिलाड़ियों ने कौम का सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया है। टीम का जज्बा और कारकर्दगी काबिल तारीफ़ है। सिलसिला जारी रखें।
اور قومی کرکٹ ٹیم کے جار مزاج اوپننگ بیٹر فخر زمان ہیمسٹرنگ انجری کے باعث ویسٹ انڈیز کے خلاف ون ڈے سیریز سے بھی باہر ہو گئے ہیں. انجری کی وجہ سے وہ تیسرے T20 میں بھی قومی ٹیم کا حصہ نہیں تھے. فخر زمان فوری طور پر وطن واپس آ کر نیشنل کرکٹ اکیڈمی میں ریہیب مکمل کریں گے. قومی اوپنر دوسرے T20 میں فیلڈنگ کے دوران ہیمسٹرنگ انجری کا شکار ہوئے تھے. اب بات کریں گے موسم سے متعلق. وزیراعظم شہباز شریف کا ایک روزہ دورہ گلگت بلتستان. سیلاب اور بارشوں سے جاں بحق افراد کے لیے دعا کی. حکام نے سیلاب سے ہونے والی تباہیوں پر بریفنگ بھی دی. سی ایم سیکریٹریٹ میں ہونے والی تقریب میں وزیراعظم متاثرین میں چیک بھی تقسیم کریں گے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ موسمیاتی صورتحال کے بعد ہونے والے نقصان سے متعلق یہ اہم تقریب سی ایم سیکریٹریٹ میں ہونے والی ہے اور اس میں وزیر اعظم شہباز شریف متاثرین میں چیک بھی تقسیم کریں گے. وزیر اعظم شہباز شریف ایک روزہ دورے پر گلگت بلتستان پہنچیں گے جہاں سیلاب اور بارشوں سے جاں بحق افراد کے لیے دعا کی ہے. وزیر اعظم شہباز شریف ایک روزہ دورے پر گلگت بلتستان پہنچ گئے ہیں اور اس دوران سیلاب اور بارشوں سے جاں بحق افراد کے لیے دعا کی ہے. حکام نے سیلاب سے ہونے والی تباہی پر بریفنگ بھی دی ہے. سی ایم سیکریٹریٹ میں ہونے والی تقریب میں وزیر اعظم شہباز شریف متاثرین میں چیک بھی تقسیم کریں گے. آپ کو بتا دیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف پہنچ چکے ہیں اور یہاں پر امدادی چیکس تقسیم کیے جائیں گے. اس سے پہلے وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے خطاب کرتے ہوئے کہا گیا کہ جو متاثرین ہیں ان کو نہیں بھولیں گے. بہت بڑی تعداد میں نقصان ہوا ہے. جانی اور مالی نقصان کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے. جانی نقصان ظاہر ہے پورا نہیں کیا جا سکتا لیکن کم از کم مالی نقصان کے لیے کوشش کی جا سکتی ہے. وزیر اعظم کی سیلاب بارش سے جاں بحق افراد کے لیے دعا بھی کی گئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتا دیں کہ وہاں پر چیکس بھی تقسیم کیے جائیں گے. ایک بار پھر سے محکمہ موسمیات نے شدید بارشوں کی پیش گوئی کر دی ہے. کہا ہے کہ ملک بھر میں مونسون ہوائیں داخل ہونا شروع ہو چکی ہیں. آج سے 7 اگست تک شدید بارشوں کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے. محکمہ موسمیات نے بتایا کہ کشمیر، گلگت بلتستان، اسلام آباد، بالائی پنجاب، خیبر پختونخوا میں موسلا دھار بارش کا امکان ہے. 6 اور 7 اگست کو اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، گوجرانوالا، سیالکوٹ، نارووال، مری اور گلیات میں بھی شدید بارشیں متوقع ہیں. سیاحوں کو محتاط رہنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا گیا کہ مری، گلیات، آزاد کشمیر میں لینڈ سلائڈنگ کا خطرہ ہے. بلوچستان کے شمال مشرقی اضلاع میں 6 اگست کو بارش اور آندھی کی پیشگوئی کر دی گئی ہے. اور دریائے ستلج میں بھارت کی طرف سے پانی چھوڑنے کی وجہ سے ہیڈ گنڈا سنگھ کے مقام پر پانی کی سطح مسلسل اضافہ ہو رہا ہے. علاقہ مکین پریشان ہیں. ان کا کہنا ہے کہ اگر پانی مزید بڑھا تو ہماری فصلوں اور مال مویشیوں کو نقصان پہنچ سکتا ہے. مزید جان لیتے نمائندہ بول نیوز آصف جاوید سے. آصف بتائیے گا. اس وقت میں دریائے ستلج میں پتن کے مقام پر موجود ہوں. یہاں پر کبھی پانی کی سطح میں اضافہ ہوتا ہے، کہیں بھی کمی ہونا شروع ہو جاتی ہے. لیکن جب پانی کی سطح میں اضافہ ہوتا ہے تو جو اس کے قریب والی فصلیں ہیں وہ تقریباً میکسیمم ڈوب چکی ہیں، جس کی وجہ سے علاقہ مکینوں کو کافی مسئلے درپیش ہیں. خصوصاً یہاں پر جب گزرنے کا مسئلہ ہوتا ہے یہاں پر ریسکیو کی طرف سے کوئی سہولت نہیں ہے. میرے ساتھ یہاں پر کچھ علاقہ مکین موجود ہیں. مزید ان سے جانتے ہیں ان کا کیا کہنا ہے، اس کے حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں، پانی کی سطح کے حوالے سے پانی کتنا یہاں پر بڑا ہے اور ان کو کن سہولیات کا مسئلہ درپیش ہے. جی سر، کیا کہنا چاہیں گے؟ جی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پانی کی سطح بہت ہی زیادہ اوپر ہو رہی ہے. ہمارے آنے جانے کا راستہ جو ہے بہت ہی دشوار ہو چکا ہے. سہولت ہمیں کوئی بھی نہیں دی جا رہی. اپنی مدد آپ بھی آتے ہیں اور اپنی مدد آپ بھی ادھر سے جاتے ہیں. اگر یہاں پر پانی زیادہ بڑھتا ہے تو ہمارے لیے مسائل بڑھیں گے. اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ جو ٹیلی فون کے سگنل ہے یہاں پر بند ہیں، وہ ٹیلی فون کے سگنل بحال کیے جائیں تاکہ اچانک اگر کوئی ایمرجنسی صورتحال بڑھتی ہے تو تاکہ یہ ایمرجنسی حالات سے نمٹا جا سکے اور اپنے پیاروں سے رابطہ کیا جا سکے. آگے بڑھیں گے. آپ کو بتائیں کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی قیادت میں پاکستان ایک نئے دور میں داخل ہو چکا ہے. برطانوی جریدے دی اکانومسٹ نے 3 اگست کو شائع ہونے والے مضمون میں پاکستانی سپہ سالار فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی قیادت اور عالمی سطح پر ان کے کردار کو خراج تحسین پیش کیا ہے. پاکستان ہمیشہ زندہ باد. برطانوی جریدہ دی اکانومسٹ بھی فیلڈ مارشل عاصم منیر کی قیادت کا معترف. 3 اگست کو شائع ہونے والے مضمون میں لکھا کہ فیلڈ مارشل کی قیادت میں پاکستان عالمی سفارتی اور تجارتی نقشے پر ایک نئے اور متحرک انداز میں ابھر رہا ہے. دی اکانومسٹ کے مطابق فیلڈ مارشل عاصم منیر نے پاک امریکہ تعلقات کو نئی جہت دی ہے. 18 جون کو ٹرمپ سے وائٹ ہاؤس میں ان کی نجی ملاقات خطے میں سفارتی تبدیلی کا آغاز تھی. مضمون میں انکشاف کیا گیا کہ سابق صدر ٹرمپ
ट्रंप ने भारत को मुर्दा मईशत करार देते हुए 25% टैरिफ आयद किया, जबकि पाकिस्तान के साथ तजारती मुआहदे के तहत सिर्फ 19% टैरिफ लागू किया गया। दी इकोनॉमिस्ट ने बताया कि अमेरिका पाकिस्तान के साथ तजारत, असलह और इंसदादी दहशतगर्दी ताउन की बहाली पर काम कर रहा है। अमेरिकी हुकाम ने पाकिस्तान की जानिब से दाइश के खिलाफ की जाने वाली कार्रवाइयों का एतराफ़ किया है। अमेरिका पाकिस्तान को बख्तर-बंद गाड़ियाँ, नाइट विजन आलात देने पर गौर कर रहा है। इस मज़मून में ये इंकशाफ भी किया गया कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर दी इकोनॉमिस्ट के मुताबिक सदर ट्रंप के करीबी हल्के पाकिस्तान के क्रिप्टो और माइनिंग सेक्टर्स में सरमायाकारी में दिलचस्पी रखते हैं। पाकिस्तान की नई सिफारत हिकमत अमली आलमी सतह पर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को एक मौसर और फैसला कुन आलमी रहनुमा के तौर पर उजागर कर रही है। और वफाकी वज़ीर इत्तलात पंजाब ने 9 मई को नाकाबिल माफ़ी करार दे दिया है। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में अज़हर बुखारी ने कहा कि PTI के एहतजाज माजी में भी नाकाम हुए, आइंदा भी यही होगा। जब भी मुल्क इस्तेहकाम की जानिब जाता है या एहतजाज की कॉल दे देते हैं, कल पूरी कौम कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती करेगी। एक ऐसा फितना ग्रोह है जिसने कल का दिन ही चूज़ किया, ये वैसे मुझे समझ में नहीं आती। कल यौम इस्तेसाले कश्मीर जो है वो पूरी पाकिस्तानी कौम जो है वो अपने जोश व जज्बे के साथ जो है उस अज़म का इयादा करेगी कि कश्मीर की आज़ादी तक कोई पाकिस्तानी जो है वो सुकून से नहीं बैठ सकता। जब पाकिस्तान ट्रैक पर चढ़ता है, पाकिस्तान के अंदर मौशी इंडिकेटर्स बेहतर हो रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर जो है वो दुनिया जो है वो उसको एक्सेप्ट कर रही है। दुनिया जहाँ पे पाकिस्तान को एक तन्हाई का शिकार कर दिया गया था, आज दुनिया में खुद लोग या आपको बुला रहे हैं या आपके मुल्क में आ रहे हैं। वहाँ पर जो है जब कोई अहम वाक़या होता है ये एक फसाद की कॉल देते हैं। और अभी खबर यह है कि यौम शहदाए पुलिस पर वज़ीर आज़म की जानिब से खुसूसी पैगाम जारी किया गया है। शहबाज शरीफ ने कहा कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में 8000 से ज़ायद पुलिस अफसरान और जवानों ने जानों का नजराना पेश किया है। बतौर फ्रंट लाइन दिफाई फोर्स अपने बच्चों को यतीम करके मुल्क के लाखों बच्चों को यतीमी से बचाते हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि पूरी दुनिया पाकिस्तानी पुलिस की मोतरफ है। हाल ही में वर्ल्ड पुलिस समिट में जीते गए मेडल्स और अवार्ड्स इसका मुँह बोलता सबूत हैं। यौम शौदा पुलिस के मौके पर पुलिस शौदा को खराज अक़ीदत पेश करने के लिए नगमा जारी कर दिया गया है, जिसमें दिफा वतन के लिए जान कुर्बान करने वाले पुलिस एहलकारों को खराज अक़ीदत पेश किया गया है। दीगर खबरों की जाने बढ़ेंगे। रावलपिंडी में जुर्गे के हुक्म पर लड़की की लर्जा खेज कत्ल के केस में बड़ी पेशरफ हो गई है। दौरान तफ्तीश सिद्रा नामी लड़की को कत्ल करने वाले 3 मरकजी मुल्जिमान की निशानदही कर ली गई है। पुलिस के मुताबिक लड़की को उसके वालिद, ससुर और चचा ने गैरत की राम पर कत्ल किया। वारदात में इस्तेमाल होने वाली अशिया भी बरामद कर ली गई हैं। लड़की की मैयत कब्रिस्तान मुंतकिल करने की CCTV फुटेज भी मौसूल हो चुकी है। रावलपिंडी में जुर्गे के हुक्म पर सिद्रा नामी लड़की को उसके वालिद अरब गुल, ससुर साले उर्फ सलीम और चचा मानी गुल ने कत्ल किया था। पुलिस को दौरान तफ्तीश बड़ा सुराग मिला है। लड़की का ससुर उसका हकीकी चचा भी है। तफ्तीशी ज़राए के मुताबिक तीनों भाइयों ने लड़की को मानी गुल के घर में मुबैना तौर पर मुंह पर तकिया रखकर मारा। मुल्जिमान की निशानदही पर कत्ल में इस्तेमाल होने वाला तकिया, बेडशीट और गुस्ल में इस्तेमाल होने वाली अशिया भी बरामद कर ली गई हैं। कराची में 2 दरिया पर बाप और 2 बच्चों के डूबने का वाक़या मोबाइल फ़ोन से बनी वीडियो बोल न्यूज़ ने हासिल कर ली है। दोनों बच्चों को समंदर में बहते हुए देखा जा सकता है। मौके पर मौजूद अफराद उन्हें बचाने की कोशिशें भी कर रहे हैं। बच्चों का बाप भी वीडियो में नज़र आ रहा है। शहरियों ने करीब पड़ा खंबा भी उनकी तरफ फेंका। एक बच्चा काफ़ी देर तक तैरने की कोशिश करता है। अपडेट करें, कराची में 2 दरिया पर बाप और 2 बच्चों के डूबने का ये वाक़या मोबाइल फ़ोन से बनी वीडियो बोल न्यूज़ ने हासिल कर ली है। दोनों बच्चों को समंदर में बहते हुए देखा जा सकता है। मौके पर मौजूद अफराद उन्हें बचाने की कोशिशें कर रहे हैं। बच्चों का बाप भी वीडियो में नज़र आ रहा है, जबकि शहरियों ने करीब पड़ा खंबा भी उनकी तरफ फेंका। एक बच्चा काफ़ी देर तक तैरने की कोशिश करता नज़र आता है। उधर कराची के इलाके बल्दिया टाउन में होटल पर फायरिंग से 2 अफराद जान बहक हो गए। पुलिस के मुताबिक वाक़या डकैती के दौरान पेश आया। ऐनी शाहिद ने बताया है कि फायरिंग की आवाज़ सुनकर वो वक़ुआ पर पहुंचा तो दोनों अफराद जख्मी पड़े हुए थे। एक जख्मी से बात की तो मालूम हुआ कि डाकू मोबाइल फ़ोन छीनकर फरार हो गए हैं। पुलिस ने जाए वक़ुआ से शवाहिद इकट्ठे करके तहकीकात का आगाज़ कर दिया है। मक़तूलीन का ताल्लुक कोयटा से बताया गया है, जो होटल में मुलाजिमत करते थे।
اور کے الیکٹرک کے سی ای او مونس الوی کی سوشل میڈیا پر حمایت ان کے کوچ کو بہت مہنگی پڑ گئی ہے۔ کیسر عباس نے تصویر شیئر کر کے مونس الوی کی صلاحیتوں، نیک نیتی اور خلوص کے قصیدے پڑھے تو کامنٹ سیکشن میں شہری ان پر برس پڑے۔ مونس الوی کی ریپوٹیشن بہتر کرنے کی کوشش میں ان کے کوچ اپنی شہرت داغدار کر بیٹھے۔ کیسر عباس نے ہراسمنٹ کیس میں سزا پانے والے سی ای او کے الیکٹرک کے ساتھ تصویر فیس بک پر شیئر کی، ان کی بھرپور تعریفیں کی، لیکن یہ تعریفیں پاکستانی شہریوں کو شدید ناگوار گزریں، اتنی ناگوار کہ ایک شخص نے پوسٹ کو بکواس قرار دے دیا۔ زبیر منصور نامی صارف نے لکھا، فیس تگڑی ملی ہو تو ایسی پوسٹ کرنا بنتا ہے، یہ شخص عوام کی بد دعائیں سمیٹتا ہے اور آپ حمایت کر رہے ہیں، بڑی کم قیمت لگائی اپنی۔ منیر احمد نے لکھا کہ کیسر صاحب، آپ کا ذاتی خیال اپنی جگہ، لیکن کون معصوم ہے کون گنہگار، عدالت کو فیصلہ کرنے دیں۔ سید کیسر حسین نے لکھا، خود مونس الوی نے صوبائی محتسب کا فیصلہ اس موقف کے ساتھ چیلنج کیا کہ نوکری سے نکالنا محتسب کا اختیار نہیں ہے، جس سے واضح ہے کہ ان پر الزامات درست ہیں، ایسے میں آپ کے موقف پر بہت حیرت ہوئی۔ شاہ زیب نے لکھا کہ اگر ایک آدمی آپ کا کلائنٹ ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ معصوم ہے، مونس الوی پر صرف الزام نہیں، جرم ثابت ہو چکا ہے۔ محمد رضوان نے لکھا کہ آپ مونس الوی کے کوچ ہیں، امید ہے کہ آپ نے انہیں خواتین کا احترام کرنا بھی سکھایا ہوگا۔ محمد ابراہیم نے طنز کیا کہ آپ کی رائے کسی سے نہیں پوچھی۔ محمد امین کا کمنٹ تھا، اس پوسٹ کا مطلب ہے کہ آپ قانون کے خلاف کھڑے ہیں۔ عباس حسین نے کمنٹ کیا، اپنا تشخص خراب کرنے کا یہ آسان طریقہ ہے کہ آپ کسی شیطان کی حمایت کریں۔ دانیال آوان نے تو کیسر عباس سے بھی استعفیٰ دینے کا مطالبہ کر دیا۔ پوسٹ پر سینکڑوں کمنٹس، غصے اور ہنسی والے ریئیکشن آ چکے اور یہ سلسلہ اب بھی جاری ہے۔ یاد رہے کہ الیکٹرک میں ملازمت کرنے والی مہرین عزیز نے مونس الوی کے خلاف ہراسمنٹ کا کیس کیا تھا، جس پر صوبائی محتسب نے سی ای او کے الیکٹرک کو مجرم قرار دیا اور انہیں عہدے سے ہٹانے کا حکم دیا تھا۔ آپ کو بتائیں کہ غزہ میں ایک بار پھر امداد کے منتظر افراد میں موت بانٹ دی گئی ہے۔ صہیونی فوج نے 92 افراد کو شہید کر دیا۔ بڑھتی خونریزی دیکھ کر اسرائیل کے 600 سے زائد سابق سیکیورٹی عہدیداروں نے صدر ٹرمپ کو خط لکھ دیا، جس میں امریکی صدر سے جنگ بندی کروانے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ صہیونی فوج کی بربریت غزہ کے امدادی مراکز کو مقتل بنا گئی، جہاں امداد کے لیے آنے والوں کا قتل عام کیا جاتا ہے۔ اسرائیلی فوج نے خان یونس میں ہلال احمر کے ہیڈ کوارٹر پر بمباری کی۔ حملہ عین اس وقت کیا گیا جب لوگ امداد کی آس لگائے کھڑے تھے۔ نیتن یاہو کی سفاکی سے اسرائیلی بھی بیزار ہونے لگے۔ موساد اور شن بیت کے سابق افسران سمیت 600 سے زائد سابق سیکیورٹی عہدیداروں نے صدر ٹرمپ کو خط لکھ دیا۔ امریکی صدر پر زور دیا گیا کہ جنگ بندی کے لیے اپنا اثر و رسوخ استعمال کریں۔ دوسری جانب غزہ میں خوراک کی شدید قلت کے باعث قحط کی صورتحال برقرار ہے۔ عرب میڈیا کے مطابق بھوک کی شدت سے مزید 6 فلسطینی انتقال کر گئے، جس کے بعد غذائی قلت سے شہداء کی تعداد 93 بچوں سمیت 175 ہو گئی ہے۔ اسرائیلی انتہا پسند وزیر اتمار بن گوئر نے اشتعال انگیزی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ایک بار پھر مقبوضہ بیت المقدس میں مسجد اقصی کا دورہ کیا۔ اسرائیلی وزیر سینکڑوں یہودیوں کے ہمراہ مسجد اقصی کے صحن میں داخل ہوا، جہاں عبادات اور رسومات ادا کی گئیں۔ اس موقع پر اسرائیلی وزیر بن گوئر نے نیتن یاہو حکومت سے غزہ پر قبضہ کر کے اسرائیلی خود مختاری قائم کرنے کا مطالبہ کیا۔ اسرائیلی وزیر نے مسجد اقصی کے دورے کی سعودی عرب اور اردن نے شدید مذمت کی ہے۔ اور مسجد اقصی کی بے حرمتی پر وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے مذمت کی گئی ہے۔ ایکس پر جاری پیغام میں وزیر اعظم نے کہا کہ مسجد اقصی کی بے حرمتی سے دنیا بھر کے 1 ارب مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچی ہے۔ یہ اقدام بین الاقوامی قوانین اور انسانیت کی ضمیر پر حملہ ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ اسرائیلی اشتعال انگیزیاں ہم کے امکانات کو خطرے میں ڈال رہی ہیں۔ پاکستان فوری جنگ بندی اور جارحیت کے خاتمے کا مطالبہ کرتا ہے۔ عام خبر دیں، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو سے ٹیلی فونک گفتگو ہوئی ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق دونوں رہنماؤں نے علاقائی اور بین الاقوامی امور پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ فریقین نے باہمی دلچسپی کے شعبوں میں رابطے میں رہنے اور تعاون جاری رکھنے پر اتفاق کیا ہے۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں، ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو سے ٹیلی فونک گفتگو ہوئی ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ وزٹ کیجیے bolnews.com اور دیکھتے رہیے بول۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔